वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे जो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो पहलगाम के टेररिस्ट अटैक्स के बाद जो जियोपॉलिटिकल एस्केलेशंस हो रहे हैं उसके बारे में बात करूंगा। अमेरिका का जो स्टेटमेंट आया भारत के सपोर्ट में, चाइना का जो स्टेटमेंट आया पाकिस्तान के सपोर्ट में, रशिया ने जो स्टेटमेंट इशू की उसके बारे में भी बात करूंगा। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन में क्या हुआ उसके बारे में बात करूंगा, और मैं थोड़ा आपसे ये भी बात करूंगा कि जो उसके डोमेस्टिक कॉन्सिक्वेंसेस जो हो रहे हैं अटैक के, मसलन 90% जो टूरिस्ट जा रहे थे कश्मीर को, उन्होंने अपने प्रोग्राम्स, अपने ट्रिप्स, अपने वेकेशंस को कैंसिल कर दिया है। इमेजिन 90% से जो टूरिस्ट रेवेन्यू है कश्मीर की वो गिर जाएगी। इस तरह के अगर रिएक्शंस पब्लिक से आने लगेंगे तो दिस विल बी ए विक्ट्री फॉर टेररिस्ट। वो जो चाहते हैं वो उनको मिल रहा है कि कश्मीर की इकोनॉमी डूबे। देखिए, अगर कश्मीर की इकोनॉमी कमज़ोर होते जाती है, लोग अनएम्प्लॉयड होने लगेंगे और उनके ऊपर अगर कुछ किस्म का हेट क्राइम्स वगैरह भी अगर उनके खिलाफ होने लगेंगे, देन इट विल लीड टू सम काइंड ऑफ रेडिकलाइजेशन। गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन बढ़ सकता है अमंग द कश्मीरी यूथ। तो मैं आपसे इन सारी चीज़ों के ताल्लुक से बात करूंगा इस कॉन्वर्सेशन में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो पहले तो मैं आपसे ये बता दूंगा कि अमेरिका के तरफ से भारत को बहुत ही ज़्यादा मॉरल सपोर्ट मिला। अटैक के दौरान खुद वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस इंडिया में थे और उन्होंने इंडिया को सपोर्ट किया, टेररिज्म को कंडेम किया। डोनाल्ड ट्रंप ने खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी को फ़ोन किया और ही बेसिकली उन्होंने कहा कि अमेरिका स्टैंड्स विथ इंडिया। तो मॉरल सपोर्ट तो मिल रहा है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसे भी अपने ट्रुथ सोशल पे ऐसे भी इस कमेंट्स किए हैं जिससे ऐसा लगता है कि अमेरिका इज नॉट इंटरेस्टेड इन डायरेक्टली गेटिंग इन्वॉल्व। तो उन्होंने कहा कि मैं भारत के भी बहुत क्लोज हूँ, पाकिस्तान के भी बहुत क्लोज हूँ, एंड आई होप कि ये दोनों मुल्क जो है सो आपस की ये जो 500 साल पुरानी झगड़ा है उसे वो जल्द से जल्द खत्म कर दे। तो ये इस तरह के बयान आ रहे हैं, जो ऑफिशियल स्टेटमेंट्स जो अमेरिका के जो स्पोक्स पर्सन हैं उनके पास से जो बयान आता है उसमें एक चीज, दो चीजें आप कह सकते हैं आर स्टैंडिंग आउट। एक कि मुसलसिल मार्को रूबियो या जेडी वैंस या डोनाल्ड ट्रंप या स्टेट डिपार्टमेंट के जितने भी स्पोक्स पर्सन हैं वो दो चीजें जरूर कर रहे हैं। एक तो भारत के साथ जैसे वी स्टैंड विथ इंडिया एंड वी सपोर्ट इंडिया एंड वी कंडेम टेररिज्म इन ऑल इट्स फॉर्म्स, यानी टेररिज्म या तो ग्रुप से हो या लोन वुल्फ टेररिज्म हो या स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म हो, हर किस्म के टेररिज्म की वो निंदा करते हैं। तो दिस स्टेटमेंट इज कमिंग वेरी क्लियरली। लेकिन जो दूसरी बात जो कह रहे हैं जिसके लिए भारत को सोच समझ के उसके रिएक्ट करना चाहिए, कि वो बार बार कह रहे हैं कि both countries should move towards a responsible solution, should act together towards a responsible solution। यानी वो इशारा कर रहे हैं, they are signaling to India कि we don't want an escalation of this situation, आप escalate ना करें, reasonable response रखे। यानी अगर छोटा मोटा आपको थोड़ा स्ट्राइक करना है, बेसिकली सर्जिकल स्ट्राइक या तो उस तरह का कर लें, but do not escalate it to the point that it becomes a mini war या a serious conflict। तो ये सिग्नल बार बार अमेरिका के तरफ से इंडिया को आ गया है। और दूसरा एक और बहुत ही सटल उसमें ये है कि देयर हैज बीन नो डायरेक्ट कॉन्डमनेशन ऑफ पाकिस्तान। तो देखिए, अगर आप मतलब दुनिया में कौन सा ऐसा शख्स है या गवर्नमेंट है जो विल नॉट कंडेम टेररिज्म? कोई भी ऐसा नहीं है शक कि हम टेररिज्म को कंडेम नहीं करते, टेररिज्म बहुत अच्छी चीज है, नोबडी इज गोइंग टू से। तो उसका मतलब ये है कि व्हेन पीपल से वी कंडेम टेररिज्म इन स्पाइट ऑफ ऑल इट्स फॉर्म्स, इट इज नॉट अ बिग डील, कोई भी कह सकता है। व्हाट यू वांट योर सपोर्टर्स टू से इज वी कंडेम टेररिज्म इन कश्मीर बाय पाकिस्तान बैक्ड टेररिस्ट ग्रुप्स। आपको ऐसा बयान चाहिए, तो तब साफ हो जाता है कि विक्टिम्स और जो परपिट्रेटर्स है दोनों को आइडेंटिफाई हुआ है। अनफॉर्चुनेटली ऐसा
کہیں سے بھی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا جس میں دا کنڈیمنگ پارٹی نے یہ کہا کہ وی کنڈیم ٹیررزم بائی پاکستان بیک ٹیررسٹ آرگنائزیشن یا پاکستانی پراکسیز یا وغیرہ. سو دیٹ شوڈ بی اے ڈپلومیٹک وری فار انڈیا کہ اتنا سالوں سے اتنی ڈپلومیسی اباؤٹ پاکستان ایز اے ایپی سینٹر آف ٹیررزم جو ڈاکٹر جے شنکر کر رہے ہیں. ہر موقع پہ جب بھی چانس ملا ہی ٹاکس اباؤٹ پاکستان بیکنگ آف ٹیررزم. وہ کنڈمنیشن ابھی تک نہیں آیا. سو دیٹ از ون ڈپلومیٹک چیلنج جہاں تک امریکہ کا ہے. لیکن آپ یہ صاف کہہ سکتے ہیں کہ دیر از نو سپورٹ فار پاکستان انٹرنیشنلی. کسی نے ابھی تک مطلب امریکہ سے ویسٹ سے یا مسلم کنٹریز سے یہ نہیں کہا کہ وی اسٹینڈ ود پاکستان ان دس مومنٹ آف کرائسس when India is falsely accusing Pakistan. ایسا کوئی بیان نہیں آیا. That means no country is standing up. Even Turkey نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان is not responsible for what happened in Pahalgam and India is making false accusations. اس طرح کے کسی ملک نے بیان نہیں کیا. چائنا نے پاکستان کی سپورٹ ضرور کی ہے بٹ چائنا نے بھی اس ٹیررسٹ اٹیک کو کنڈیم کیا ہے. آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں خود چائنا جو سی پیک وغیرہ کے پروجیکٹس کر رہا ہے تو چائنا کے اوپر بھی کافی اٹیکس ہوئے ہیں. بلوچ لبریشن آرمی والے لوگوں نے اور دوسرے ٹیررسٹ نے کافی اٹیک کیے ہیں چائنیز انجینئرز. سو چائنا از فیڈ اپ ود ٹیررزم فرام پاکستان اینڈ اٹ از ناٹ انٹرسٹڈ ان پروموٹنگ ہز. لیکن اس لیے چائنا نے ٹیررزم ضرور کنڈیم کیا لیکن انہوں نے پاکستان کی انڈائریکٹلی کہی یا ڈائریکٹلی سپورٹ ضرور کی. تو پہلا تو انڈیکیشن جو سپورٹ کا آتا ہے, دیکھیے جیسا ڈونلڈ ٹرمپ نے نریندر مودی کو فون کر کے ہی ایکسپریس کنڈولنسز کہ آپ کے پاس اتنا برا حادثہ ہوا, اتنے ٹیررسٹ نے اتنے معصوم لوگوں کو مارا. He did not call Pakistan and say anything. لیکن وانگ یی نے فون کیا اور اسحاق دار سے بات کی, his counterpart, اور اس میں انہوں نے صاف کہا کہ and that is the worrying thing for India کہ China is coming out so openly in support of Pakistan. انہوں نے کہا کہ China has always supported Pakistan in its resolute anti-terrorism actions. یعنی یہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور کیئرفلی بیلنس اسٹیٹمنٹ ہے. چائنا کہہ رہا ہے کہ ہم نے پاکستان کی اس کی اینٹی ٹیررزم ایکشنز میں سپورٹ کیا ہے, یہ نہیں کہا کہ ہم نے اس کی ٹیررزم ایکٹیویٹیز میں سپورٹ کیا ہے. بٹ اٹ ڈز ناٹ ایکنالج یا ہنٹ کہ پاکستان کا کوئی ہاتھ ہے پہلگام کی اٹیکس میں. As a staunch friend and all-weather strategic partner, China fully understands Pakistan's reasonable security concern and supports Pakistan in safeguarding its sovereignty and security interests. تو یہ بہت ہی strong statement ہے کہ China is saying کہ وہ پاکستان کی مجبوریاں سمجھتا ہے, اس کی security concern سمجھتا ہے اور China مدد کرے گا پاکستان کو اپنی sovereignty اور اپنی security کے جو interests ہیں اس کو safeguard کرنے کے لیے. پھر چائنا کہتا ہے کہ ہم بہت کلوزلی اس ڈیولپمنٹس کو فالو کر رہے ہیں. ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہوا کہ پاکستان ہیز کالڈ فار, جیسا کہ عمران خان نے ایک زمانے میں نیوٹرل امپائرز کے لیے کال کیا تھا بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا کی ٹیسٹ سیریز, اس طرح شہباز شریف نے کہا کہ وی شوڈ ہیو این انڈیپینڈنٹ انکوائری جس میں وہ چاہتے ہیں کہ چائنا اور رشیا دونوں انوالوڈ ہو. اٹ بیکمز بیلنس بیکاز چائنا از پرو پاکستان, رشیا از سین ایز پرو انڈیا, اور امریکہ کو باہر رکھتے ہوئے is called for an international inquiry کہ پتہ لگائے کہ who is actually responsible for the attacks in پہلگام. حالانکہ لشکر طیبہ سے کنیکٹڈ ایک ٹیررسٹ گروپ نے انیشیلی اس کی کریڈٹ لے لی تھی, بعد میں انہوں نے اپنا کلیم ودرا کیا, بٹ پیپل آر ویری کنونسڈ کہ دس واز این فورن بیکڈ اٹیک بائی سم لشکر طیبہ affiliate. تو یہ جو پاکستان نے کال کیا ہے کہ وی نیڈ ٹو ہیو این انٹرنیشنل انکوائری, اس کو چائنا نے سپورٹ کیا. پھر ایسے خبریں ضرور آ رہے ہیں کہ مطلب دس ہیز ناٹ کم فرام اینی آف دا ٹو گورنمنٹس. جو پاکستان اور چائنا کے بیچ میں جو فون کال ہوا اس کا ہمارے پاس انڈیپینڈنٹ کنفرمیشن ہے, کیونکہ خود چائنیز فارن منسٹری نے اپنے ویب سائٹ پہ وہ ٹیلی فون کا جو کانورسیشن تھا اس کا ریڈ آؤٹ کیا, جس میں چائنا ہیز سیڈ وی وانٹ both countries to restrain itself اور سچویشن کو وہ کول ڈاؤن کرے. تو in that sense چائنا کا statement final comment is very much like the United States کہ both of them don't want to see an escalation in the conflict. اور وہ messages definitely پرائم منسٹر مودی کے لیے ہے کہ بھئی آپ ایسا کوئی چیز نہ کرے جس سے کانفلکٹ میں escalation ہو. انڈین
منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز یا پرائم منسٹر مودی خود یا ڈاکٹر جے شنکر کے بعد سے اس طرح کے جو اشارہ آ رہا ہے کہ ڈو ناٹ ایسکلیٹ، اس کے بارے میں کوئی کلیئر جواب نہیں آیا۔ ایک پریشان کن رپورٹ جو آ رہی ہے کہ چائنا نے PL-15 میزائلز پاکستان کو امیڈیٹلی ٹرانسفر کی ہیں۔ بعض رپورٹس کہہ رہے ہیں کہ 100 PL-15 میزائلز ٹرانسفر کی ہیں۔ PL-15 میزائل ایک ایئر ٹو ایئر ویری لانگ ڈسٹینس میزائل ہے، جو J-17 جو پاکستان کے پاس فائٹرز ہے، اور جو J-20 جو پاکستان چائنیز میڈ، فلی چائنیز میڈ ہے۔ J-17 از پارشلی میڈ ان پاکستان۔ تو وہ فائٹرز کے لیے اٹ از یوزڈ اینڈ لانگ ڈسٹینس، مطلب آپ کو کلوز کمبیٹ کی ضرورت نہیں ہے، یو کین شوٹ یور اوپوننٹ فرام ویری فار اوے۔ تو دیٹ شوز کہ دے آر thinking کہ یا تو انڈیا ڈرون اٹیک کرے گا یا will do some kind of an air strike, so they're getting ready to respond. But the signal جو چائنا کی طرف سے آ رہا ہے کہ ہم صرف lip service نہیں کر رہے ہیں، we are getting materially involved, substantively ہم پاکستان کی طرف سے اس کانفلکٹ میں انٹر ہو رہے ہیں، which is more than what the United States has done. United States کے پاس سے فون کال اور جوابات اور اسٹیٹمنٹس آئے ہیں، چائنا کے پاس سے بھی فون کالز اور اسٹیٹمنٹس آئے ہیں، لیکن اگر یہ رپورٹ صحیح ہے تو چائنا ہیز ٹرانسفرڈ PL-15۔ آپ میں سے وہ لوگ who are interested in پاکستانی ایئر کیپیبلٹیز، ان کا میں بس یہ ہنٹ کرتا ہوں کہ جو نیشنل انٹرسٹ میگزین ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کی، اس نے ایک یا دو دن پہلے J-17 جو پاکستان کی ایئر فورس کی اب ادر دین دا F-16 از اے مین اسٹے، بیکاز اٹ از کوائٹ پاسبل کہ پاکستان may not use the F-16 بیکاز الٹیمیٹلی ایک کنڈیشن F-16 خریدنے کی یہ تھی کہ دے ول ناٹ یوز اٹ اگینسٹ انڈیا، دے کین یوز اٹ فار دیئر ڈیفینسو پرپزز بٹ دے may not use it in the initial response، میرے خیال سے اگر وہ اکراس دا بارڈر اسٹرائکس کرتے ہیں، سو دے ول یوز J-17۔ تو نیشنل انٹرسٹ میگزین نے J-17 کی کیپیبلٹیز کا ایک ریویو کیا ہے۔ آئی ایم ناٹ ریئلی انٹرسٹڈ ان ڈوئنگ دیٹ، اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو وہاں جا کے اسے دیکھ لیں۔ اور جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ابھی تک یہ اٹیک اپریل کی 22 تاریخ کو ہوا ہے، آج اپریل کی 28 ہے، 6 دن ہو چکے ہیں، ابھی تک ایک بھی وہ ٹیررسٹ جو آئیڈینٹیفائی کیے گئے ہیں 5 ٹیررسٹ ریسپانسبل فار پہلگام اٹیکس، ان کو پکڑا نہیں گیا۔ There is no reports that they have crossed the border and gone into Pakistan۔ ابھی تو بارڈر بہت سیریسلی کورڈ ہوگا، سیلڈ ہوگا، ایئر سرویلنس بھی چل رہا ہوگا، سو there is no evidence that they have escaped۔ بس یہ کہہ رہے ہیں کہ ساؤتھ کشمیر کے جنگلات میں وہ ہیں اور ابھی تک وہ پکڑے نہیں گئے۔ دس از اندر سیکورٹی فیلئر۔ پہلگام میں پہلے انٹیلیجنس فیلئر ہوا، اس کے بعد سیکورٹی فیلئر ہوا، اور ابھی تک 6 دن ہو گیا اور ٹیررسٹ پکڑے نہیں گئے۔ اس کا مطلب دے آر فری ٹو ایکٹ اگین، مطلب وہ کسی اور گاؤں میں گھس کے خدا نخواستہ دے کین کل مور پیپل، دے کین کیپ، دے آر ایٹ لارج، اور ان کو پتا ہے کہ اگر وہ پکڑے گئے تو دے آر ناٹ گوئنگ ٹو بی اریسٹڈ، دے ول بی کلڈ آن دا اسپاٹ بائی انڈین سیکورٹی فورسز۔ تو اب وہ بیسیکلی کفن باندھ کے پھر رہے ہیں جہاں بھی ہیں، سو دے مسٹ بی تھنکنگ وی ول ٹیک ایز مینی مور ایز وی کین وتھ اس۔ تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ دے بی آئیڈینٹیفائڈ، آئسولیٹڈ اینڈ ڈیلٹ وتھ۔ تو یہ بھی ایک اٹ گیوس یو این آئیڈیا کہ بھائی یو آر فیلئر۔ دیکھیے ہر چیز میں یو ہیو ٹو ہیو اے پلان آف ایکشن۔ میں آپ کو کرکٹ کی مثال دیتا ہوں، اگر آپ بیٹسمین ہیں تو آپ پہلے سے پریپیئر کر کے جاتے ہیں۔ میرے پاس ایک گیم پلان تھا جو میں ساری زندگی استعمال کرتا تھا۔ اگر بندے کے پاس سے یارکر آ رہا ہے تو میں اس کو بلاک کرتا تھا، میں نے کبھی یارکر کو مارنے کی کوشش نہیں کی۔ اف ہی بولز اے یارکر آئی بلاک، اف ہی ان سوئنگ کر رہا ہے تو میں اس کو اسٹریٹ ڈرائیو یا آف ڈرائیو کرتا تھا، اگر وہ شارٹ پچ ڈالتا ہے تو میں ہک کرتا تھا، پل کرتا تھا، اگر وہ آؤٹ سائڈ دا آف ٹرن ڈال کے آؤٹ سوئنگ کر رہا تھا آئی وڈ لیو دا بال الون۔ دیٹ از دا گیم پلان۔ تو انڈیا کا گیم پلان نہیں ہے۔ واٹ از دا گیم پلان کہ اف دیر از اے ٹیررسٹ اٹیک واٹ ول وی ڈو؟ اتنی دیر کیوں لگ رہی ہے؟ انڈیا کا جو دھمکیاں آ رہی ہیں کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، we haven't seen any game plan. It is understandable that the government is not going to reveal its hand, it's going to be secret, it will act and then tell us what it did. But abhi tak koi aisa serious kinetic option کا نظر نہیں آیا۔ جو ڈپلومیٹک ایشوز لیے میں نے آلریڈی اس کی بات کر چکی ہیں، آئی ہیو ڈن اٹ آن مینی ادر شوز، میں نے اپنے شو پہ بھی کہہ دیا ہے، اور جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس کے کانسیکوینسز بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اٹ از ناٹ ایز افیکٹو ایز پیپل تھنک۔ انڈیا پانی روکنے کی پوری قابلیت نہیں ہے انڈیا کے پاس، اگر روک بھی لیتا تو اٹ کوڈ کریٹ اے ہیومینیٹیرین کرائسس وچ از ناٹ گڈ فار انڈیاز انٹرنیشنل ریپوٹیشن۔ تو اب جو پنشمنٹ کی بات ہے،
in order to create deterrence, अभी तक कुछ नहीं हुआ है. एक जो measure domestically जो इंडिया की गवर्नमेंट ने ली है, विच इज वेरी प्रॉब्लमैटिक, कि उन्होंने 9 सो कॉल्ड टेररिस्ट के घर डिस्ट्रॉय कर दिए हैं. सो द ओनली थिंग दैट इंडिया हैज डन सो फार हैज डिस्ट्रॉयड द होम्स ऑफ 9 इंडियंस. उनको होमलेस, उनकी फैमिलीज को होमलेस बना दिए. अगर ये सस्पेक्टेड टेररिस्ट है तो 5 बंदे जो किए वो तो पकड़े नहीं गए. क्या ये उनके घर थे? नो, दीज आर अदर पीपल हु आर सिंपली अक्यूज्ड ऑफ बीइंग ए टेररिस्ट. तो अगर वो टेररिस्ट थे तो आपने 21 अप्रैल को क्यों नहीं पकड़ा उनको? 22 अप्रैल से पहले क्यों नहीं उनके घर डिस्ट्रॉय करिए? why are you now targeting these people? इससे ये होता है कि इट इज सेंडिंग द सिग्नल कि टेररिज्म कश्मीर से आ रहा है और टेररिस्ट कश्मीर में है, जिसके वजह से सारे भारत में कश्मीरियों के खिलाफ नफरत बढ़ रही है. नॉट ओनली कश्मीरियों के खिलाफ बट हिंदू मुस्लिम जो टेंशन है वो काफी बढ़ गए हैं. आप देख सकते हैं बयानात वे लॉट्स ऑफ पीपल आर पॉइंटिंग टू के मुख्तलिफ स्टेट्स में जो इस्लामोफोबिक एक्सपीरियंस हो रहे हैं, जो मुसलमानों की तरफ नफरत बढ़ रही है. देखिए, जब एक हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से नफरत करने लगता है, that divides the country. आप समझ रहे होंगे कि आप मुसलमानों के खिलाफ एक्शन लेकर, आप मुसलमानों से नफरत करके you are doing something great for India. You're not. You're just, as an Indian, you're hating another Indian. As an Indian, you're making the life of another Indian more difficult. What you have done is that you have become an unpaid subcontractor for the terrorist. वो हर शख्स जो मुसलमानों के खिलाफ कुछ ना कुछ नफरत भरी हरकत कर रहा है भारत में, वो अनपेड सब कॉन्ट्रैक्टर है टेररिस्ट के लिए. क्योंकि यही तो चीज टेररिस्ट चाहते हैं कि डोमेस्टिक डिसहार्मनी हो और डोमेस्टिक दुश्मनी हो और इंडिया में इंस्टेबिलिटी आए और इंडिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो रुक जाए. तो ये बहुत ही ट्रबलिंग चीज है. एंड इट इज इम्पॉर्टेंट कि नरेंद्र मोदी जो अपने आप को इतने विजनरी लीडर समझते हैं कि वो विश्व गुरु है, ही शुड कम आउट एंड से कि हम टेररिस्ट का काम क्यों कर रहे हैं. स्टॉप spreading hate. Indian television channels, कई YouTube channels वगैरह are doing this domestically. तो this is like a self goal जो इंडिया की stability, इंडिया की democracy, इंडिया की international reputation और इंडियन इकोनॉमी को हर्ट करेगा. देखिए, अगर दंगे फिसाद होते हैं, it will always reduce foreign investment. कोई भी शख्स बिलियंस ऑफ डॉलर्स आके एक ऐसी जगह पे नहीं इन्वेस्ट करेगा जहां पे लोग एक दूसरे के साथ नफरत करते हैं और बहाने ढूंढते हैं एक दूसरे को मारने के लिए. सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल कि हम हाउ वी हैंडल ए रिस्पॉन्स टू ए टेररिस्ट एक्शन. इंडिया के पास 3-4 ऑप्शंस हैं डिप्लोमेटिकली, तो इंडिया विल डू वेरी वेल बिकॉज दे आर वेरी यूज्ड टू इट. सवाल ये उठता है कि काइनेटिक ऑप्शंस क्या लेंगे. द मैसेजेस वेरी क्लियरली आ रहे हैं इंडिया को कि द यूनाइटेड स्टेट्स डज नॉट वांट इंडिया टू एस्केलेट. चाइना ऑल्सो डजंट वांट इंडिया टू एस्केलेट. अगर इंडिया एस्केलेट करता है तो चाइना विल एक्टिवली सपोर्ट पाकिस्तान. अगर वो मिसाइल वाला जो रिपोर्ट फैले हुई है इंटरनेशनल मीडिया में, इफ दैट इज ट्रू, मैं जो आपको तस्वीर दिखा रहा हूँ रिपोर्टेड आर्टिकल की, वो बल्गेरियन मिलिट्री इंस्टॉलेशन से एक फॉर्मर नेटो मतलब करंट नेटो कंट्री के पास से लिया. आई हैव नॉट टेकन दैट फ्रॉम एनी पाकिस्तानी प्रॉक्सी या चाइनीज प्रॉक्सी. ये जो रिपोर्ट है PL-15 की, इट इज कमिंग फ्रॉम ए नेटो कंट्री, विच मीन्स दैट दिस इज एन इंटेलिजेंस दैट नेटो ऑलरेडी हैज. तो लेट अस होप कि 2-3 चीजें होती हैं कि एक कि देर इज लेस एस्केलेशन. ऑलरेडी लाइन ऑफ कंट्रोल पे काफी फायरिंग चल रही है. मोस्ट ऑफ द प्रोवोकेशन इज कमिंग फ्रॉम पाकिस्तान. मुझे लगता है कि पाकिस्तान इज ट्राइंग टू सिग्नल टू इंडिया दैट वी आर रेडी. आप जो भी करेंगे हम टिट फॉर टैट करेंगे, हम आपकी बंदर भक्तियों से नहीं डरते. तो दैट इज द मैसेज दैट पाकिस्तान इज ट्राइंग टू सेंड. हालांकि अभी रिपोर्ट्स आ रहे हैं IMF की तरफ से वगैरह के तकरीबन आइंदा चंद महीनों में तकरीबन 1 करोड़ पाकिस्तानी आर गोइंग टू सफर फ्रॉम फूड इनसिक्योरिटी. भूखे मरने लगेंगे. अगर पानी भी थोड़ा बहुत रुक गया, जो इंडिया की करंट कैपेबिलिटीज है वो गर्मा में, दे आर डेफिनेटली गोइंग टू रिड्यूस द फ्लो ऑफ वाटर. तो ओवरऑल तो नहीं रोक सकते, बट दे विल हैव सम काइंड ऑफ एन इम्पैक्ट ऑन पाकिस्तानी एग्रीकल्चर एंड उसका इन्फ्लेशन भी बढ़ सकता है अगर पानी आपको खरीदना पड़े. सो दैट इज हैपनिंग. तो उसके बावजूद पाकिस्तान इज ट्राइंग टू act as if it is ready for India, even though military capabilities बहुत relatively कमजोर हैं और economic capabilities तो पाकिस्तान के पास currently है ही नहीं. It cannot survive a week-long war. But anyway, we will see what happens. I hope कि
ٹیررسٹ کو جلد سے جلد پکڑا جائے. اینڈ آئی ہوپ کہ انڈیا کمز اپ وتھ اے پلان ان وچ وہ کہتے ہیں نا کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. تو اینی وے آئی ہوپ کہ یو فاؤنڈ دس کانورسیشن تھاٹ پرووکنگ. پلیز آپ چینل کو سبسکرائب کریں, اس ویڈیو کو لائک کریں, اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے. انٹل نیکسٹ ٹائم, میں آپ کا ہوسٹ, آپ کا دوست مقتدر خان فرام حیدرآباد, انڈیا. ٹیک کیئر. بائے.